बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहन भाइयों, अज़ीज़ और रिश्तेदारों की दावत करो। तुम्हारा रिज़्क इनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियाँ इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी ज़बान, नरम दिल। जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद ना आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें 2 चीज़ें मिलने वाली हैं: गुमशुदा कीमती चीज़ और बेतहाशा दौलत। लोगों से डरना छोड़ दो, इज़्ज़त अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। जो इंसान पानी से नहा रहा है वो लिबास बदलता है, जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इत्तेहाद बदलता है। ज़िंदगी में काफ़ी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन ज़िंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होना का फ़ैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम इन पत्थरों से क्या बनाते हो: मुश्किलात की दीवार या कामयाबी की सीढ़ी। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। प्यारे नाज़रीन, जो औरत रात को देर से सोती है उसकी टांगें वक़्त से पहले कमज़ोर हो जाती हैं। लीची का फल खाने से छाती साफ़ हो जाती है, शिमला मिर्च खाने से कैंसर नहीं होता, आलू बुखारा खाने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। चेहरे पर प्याज का अरक लगाने से चेहरे के दाग दूर हो जाते हैं। पेट की गैस दूर करने के लिए सूखा पुदीना खाओ। तरबूज खाने से पखाना स्याह नहीं आता। हामला औरत खरबूजे खा लिया करे, इसका बच्चा गोल मटोल पैदा होता है। जिस औरत की नाक लंबी होती है उसका दिमाग तेज़ होता है। जिन लोगों का पेट साफ नहीं रहता वो दूध के साथ सूंड इस्तेमाल करें। चने की दाल उबाल कर इस पानी से चेहरा धोने से झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। ज़्यादा चीनी खाने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। जो औरत सुबह नाश्ते में जौ का दलिया खाती है, ऐसी औरत हमेशा जवान रहती है। प्यारे नाजरीन, योगा करने से आप शुगर और पेट की दूसरी बीमारियों से दूर रह सकते हैं। शर्मगाह के बाल हर हफ्ते साफ़ करने से सेहत हमेशा अच्छी रहती है और बीमारियां दूर रहती हैं। रात को उठकर पेशाब करने से सैकड़ों बीमारियां दूर हो जाती हैं। अखरोट ज़्यादा खाने से दिमागी कमज़ोरी कभी नहीं होती। आलू का रस हल्के दूर करने के लिए बेहतरीन है। रंगत निखारने के लिए आलू के रस का मसाज हाथ और चेहरे पर कर सकते हैं। पाँव के तलवों और पाँव की उंगलियों के दरमियान किसी भी तेल से खूब मालिश करो, क्योंकि पाँव का नज़र और याददाश्त से इतना गहरा तल्लक है जितना रूह का इंसान से होता है। मैदे में जलन या तेज़ाबियत हो तो उबले हुए चावल खाओ। ज़्यादा दवाइयाँ बदन कमज़ोर करती हैं। रात का खाना देर से खाने से मैदे में सूजन की बीमारी हो जाती है। लाल बैग अपना सर कटने के बाद भी 9 दिन तक ज़िंदा रह सकता है। आधी रात को उठकर कुछ मत खाएं, वरना पेट में पानी भर जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा बीच कोकोनट है। सऊदी अरब में कोई सिनेमा नहीं। रात के वक्त चॉकलेट या मिठाई मत खाओ, इससे आपकी नींद मुतासर होगी और आपका ब्लड प्रेशर बढ़ने के खतरात भी होंगे। आमतौर पर मिलने वाली नींद की मकदार कम हो जाती है। गुलाब का गुलकंद खाने से याददाश्त बढ़ जाती है। शहद को गर्म करने के बाद नहीं खाना चाहिए, और बुखार में भी शहद का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर आप छोटी छोटी बातें भूल जाते हैं और आप अपने आप को कोसते भी हैं, लेकिन आपको ये जानकर खुशी होगी कि भूल जाना ज़हीन लोगों की अलामत है। रोटी आम के साथ खाने से कब्ज़ का खात्मा हो जाता है। असर के बाद सोते रहने से भूलने की बीमारी लग जाती है। जो औरत रोज़ाना सीढ़ियाँ चढ़ती और उतरती है, उसके घुटनों के दरमियान दर्द की शिकायत ख़त्म हो जाती है। बर्फ़ वाला पानी पीने की आदत से टांगों में दर्द की शिकायत बनती है। घर के फर्श पर नमकीन पानी का पोंछा लगाने से मक्खियाँ नहीं आएंगी। जिस घर में रोज़ाना सुबह वक्त पर सफाई होती है, ऐसे घर हमेशा आबाद रहते हैं। लीमू के छिलके उबालकर इस पानी से मुंह धोने से छाइयों का खात्मा हो जाता है।
خشخاش کی چائے پینے سے قوت با میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف کا دانہ چوس لے، آواز اسی وقت کھل جائے گی۔ زیادہ برائلر مرغی کا سالن کھانے سے آپ کے بال گر جائیں گے۔ کڑوے بادام مت کھائیں، اس سے آنکھوں کی بنائی کم ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کا ہاضمہ خراب ہو، کھانا ہضم نہ ہوتا ہو، وہ گنے کا رس پئیں، خالی پیٹ نہا لیا کرو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ جن لوگوں کو جسم میں درد رہتا ہو وہ پھول مکھانے دودھ میں پکا کر کھا لے، اس سے ان کے بدن کا درد ختم ہو جائے گا۔ پیارے ناظرین، جن کو سوکھی خارش کا مسئلہ ہو یا دماغی کمزوری کا مسئلہ ہو، وہ صبح کے وقت پانی کے ساتھ 1 چمچ خشخاش پی لیا کریں۔ مرغی کا گوشت کھانے سے مہاوری جلدی ہوتی ہے۔ نہار انجیر کھانے سے گھٹنوں میں طاقت آ جاتی ہے۔ ہلدی کھانے سے آنکھوں کی بنائی تیز ہو جاتی ہے۔ زیادہ نمک استعمال کرنے سے انسان کی ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہیں۔ بار بار چیونگ گم چبانے سے آپ کے دماغ کی رگیں کمزور ہو جاتی ہیں۔ نظر کمزور ہو تو ہر روز کھانے کے ساتھ ہری مرچ کھاؤ۔ گنڈیریاں چوسنے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ پانی میں نمک شامل کر کے چہرہ دھونے سے کچھ دنوں کے اندر چہرے کے فالتو بال غائب ہو جائیں گے۔ عمر بڑھتی جا رہی ہے اور جوڑ کمزور ہوتے جا رہے ہیں تو رات کو سوتے وقت چند دانے بادام کے بھگو کر صبح نہار منہ چھلکا اتار کر کھا لو۔ عمر جو بھی ہو، جوڑ ہمیشہ مضبوط رہیں گے۔ پیارے ناظرین، زیتون کے تیل میں لہسن اور پیاز کو جلا کر اس تیل کو چھان کر 2 قطرے کان میں ڈالیں، کم سنائی دینے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ مردانہ کمزوری ہو تو لونگ کے ساتھ کیلا کھاؤ۔ جس عورت کی ٹانگیں موٹی ہو جائیں اس کو 20 منٹ روزانہ چلنا چاہیے۔ کھیرے کا رس روزانہ رات کو ناک میں ڈال کر سو جاؤ، پیٹ کی چربی چند دن میں نکل جائے گی۔ کھانے میں بدیان کا پھول استعمال کرنے سے جلد ٹائٹ رہتی ہے۔ ہونٹوں کو گلابی کرنے کے لیے تازہ دودھ کی جاگ ہونٹوں پر ملیں، اس سے آپ کے ہونٹ ملائم اور گلابی ہو جائیں گے۔ سانس کی تکلیف ہو تو زیتون کے تیل سے چھاتی کی مالش کریں اور عرق گلاب سونگھ لیا کریں، اس سے سانس کی بیماری دور ہو جائے گی۔ آم کا اچار کھانے کے بعد پانی پینے سے نزلہ زکام کا اندیشہ ہوتا ہے۔ روٹی پکا کر کھانے کے برتن میں ایک چھوٹا سا ادرک کا ٹکڑا رکھ دیں، اس سے سارا دن روٹی نرم رہے گی۔ سونے سے قبل پھل نہیں کھانا چاہیے، آپ کا بلڈ شوگر بڑھ جاتا ہے۔ دودھ اور گوشت ایک ساتھ ہرگز استعمال نہ کریں، ایسا کرنے سے معدے میں کینسر کے خدشات ہوتے ہیں۔ پیارے ناظرین، روئی پٹرول میں ڈبو کر شیشہ صاف کرنے سے شیشہ چمکدار ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو سونے سے قبل سوچنے کی عادت ہے تو یہ ذہین ہونے کی علامت ہے۔ عام لوگ بستر پر لیٹتے ہی سو جاتے ہیں، جبکہ ذہین لوگوں کا دماغ ہر وقت چلتا رہتا ہے۔ وہ بستر پر بھی باتیں سوچتے رہتے ہیں۔ اگر گھر میں چونٹیاں زیادہ ہیں تو اسی جگہ پر جو کا آٹا ڈال دیں، چونٹیاں چلی جائیں گی۔ پیارے ناظرین، ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے سے انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ دنیا کا واحد تیل زیتون کا تیل ہے جو چربی میں نہیں بدلتا اور موٹاپے کے لیے کمال کی چیز ہے۔ جن لوگوں کی سننے کی حس بہت اچھی ہوتی ہے ان کا دماغ بھی ذہین اور تیز ہوتا ہے۔ جن لوگوں کی جلد خشک ہو وہ گاجر زیادہ سے زیادہ کھائے، جلد ملائم ہو جائے گی۔ کمر درد سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے نیم گرم دودھ میں سونف ڈال کر پئیں۔ کان میں درد ہو تو لہسن کا ٹکڑا کان میں رکھ دو، درد غائب ہو جائے گا۔